वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की सऊदी वली अहद से मुलाकात मुफीद रही। सऊदी वज़ीर सरमायाकारी खालिद बिन अब्दुल अजीज़ कहते हैं दोनों ममालिक में बेहतरीन बरादराना ताल्लुकात हैं। पाकिस्तान के साथ 27 मुआहदों में से 5 पर काम जारी है। रियाद में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि सऊदी वली अहद पाकिस्तान की मुकम्मल हिमायत का यकीन दिलाते हैं। मुलाकात मुस्बत रही। उम्मीद है IMF का ये प्रोग्राम आखिरी होगा। सऊदी अरब के साथ जिन मुआहदों पर इत्तेफाक हुआ था उन पर अमल दरामद शुरू हो चुका। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अमीर कतर की दावत पर आज कतर के 2 रोज़ा दौरे पर रवाना होंगे। दोहा में वज़ीर आज़म कतर के अमीर शेख तमीम बिन हमद अल सानी से मुलाकात करेंगे। कतरी वज़ीर ख़ारजा से भी मुलाकात शेड्यूल। तिजारत सरमायाकारी समेत ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायज़ा लिया जाएगा। वज़ीर आज़म 31 अक्टूबर को सकाफती नुमाइश का भी इफ्तिताह करेंगे। स्मोक के मामले पर भारत के साथ डिप्लोमेसी की ज़रूरत है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ कहती हैं सोच रही हूँ भारतीय वज़ीर आला को ख़त लिखूँ। दोनों पंजाब मिलकर स्मोक पर काबू पा सकते हैं। स्मोक का मसला सियासी नहीं इंसानी है। वज़ीर आला पंजाब का 20 दिसंबर को अक़लियत कार्ड मुतारिफ़ कराने का ऐलान। बोली 1400 ख़ानदानों को दिवाली पर 15,000 रुपये का तोहफ़ा दे रहे हैं। मेरे वालिद कहते हैं कि उन्हें अक़लियत ना कहो, ये हमारा हिस्सा है। लाहौर में दिवाली की तकरीब से खिताब। लाहौर में स्मोक के डेरे। दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर का दूसरा नंबर। फ़ज़ाई आलूदगी की मजमूई शरह 235 रिकॉर्ड। भारत में फसलों की बाकियात को जलाया जाना आलूदगी में इजाफे का सबब बन रहा है। लाहौर में स्मोक की सूरत हाल पर पंजाब असम्बली का खुसूसी सेशन। लंदन में साबिक चीफ जस्टिस काजी फाइज ईसा और पाकिस्तानी हाई कमीशन की गाड़ी पर हमला। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की अफसोसनाक वाक़े की शदीद अल्फाज में मज़म्मत। नादरा को हमलावरों की शनाख्त के लिए फ़ौरी इक़दाम का हुक्म। मोहसिन नकवी ने कहा फुटेजेस के ज़रिए हमलावरों की निशानदेही की जाए। हमलावरों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। पाकिस्तान में FIR दर्ज करके मज़ीद कार्रवाई की जाएगी। सानेह 9 मई GHQ हमला केस। बानी PTI समेत दीगर मुल्ज़िमान पर फ़र्द जुर्म की तारीख मुकर्रर। इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने रिमार्क दिए। 8 नवंबर को फ़र्द जुर्म आयद होगी। आज तमाम मुल्ज़िमान को चालान की नकूल फराहम की जाएंगी। GHQ हमला केस में शेख रशीद, शिबली फराज, उमर अयूब समेत 79 मुल्ज़िमान के खिलाफ समाअत हुई। 26वीं तरमीम के बाद बुशरा बीबी की रिहाई से लगता है दाल में कुछ काला है। आज नहीं तो कल 27वीं तरमीम तो होनी है। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी का तकरीब से खिताब। कहा 26वीं तरमीम पर ये लोग ड्राफ्ट बनाकर साइट पर हो गए। देखते हैं PTI जलसे में पंजाब वाले कितना जलूस लेकर आते हैं। PTI की सेनेटर सानिया निश्तर सेनेट नशिस्त से मुस्ताफ़ी हो गए। सेनेटर सानिया निश्तर ने जनेवा में बैनुल-अक़वामी इदारे में मुलाजमत इख्तियार करने के बायस इस्तीफ़ा दिया। अपना इस्तीफ़ा सेनेट सेक्रेटरीट भिजवा दिया। सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के इंतखाबात। आसमा जहांगीर ग्रुप ने मैदान मार लिया। मियां रऊफ अता मलिक की सबसे बड़ी बार एसोसिएशन के सदर मुंतखब। हामिद खान ग्रुप के सदारती उम्मीदवार मुनीर अहमद काकड़ हार गए। मियां रऊफ अता की कामयाबी पर हामियों का जश्न। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मियां रऊफ अता और एहसन बून को मुबारकबाद। चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी का आज़रबाईजान का दौरा। जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा और आज़रबाईजान के सदर इल्हाम अलीयूब की मुलाकात। पेशा वाराना दिलचस्पी और सिक्योरिटी अमूर पर तबादला ख्याल। जनरल साहिर शमशाद मिर्ज़ा आज़रबाईजान के वज़ीर दिफ़ा और वज़ीर ख़ारजा से भी मिले। आज़रबाईजान की क़यादत ने दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज की कुर्बानियों को सराहा। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज बुलंदियों की तरफ गामजन। रोज़ नया रिकॉर्ड कायम। आज भी कारोबार के आगाज़ पर ही ज़बरदस्त तेज़ी। 100 इंडेक्स में 1000 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। इंडेक्स 91,872 की सतह पर पहुँच गया। लाहौर के इलाके नबाकोट में शौहर ने छुरी के वार से बीवी को कत्ल कर दिया।
بچوں سمیت 4 افراد کو زخمی کر دیا۔ پولیس کے مطابق ملزم شاہد کا اپنے ماموں سے لین دین پر جھگڑا ہوا۔ بیچ بچاؤ کرانے کی کوشش پر ملزم نے بیوی، بچوں اور ممانی کو زخمی کر دیا۔ اسلام آباد میں 2 روز قبل I-9 میں بینک ڈکیتی کا مقدمہ درج ہو گیا۔ مقدمہ تھانہ I-9 میں سیکورٹی گارڈ کی مدیریت میں درج کر لیا گیا۔ کیش بینک منتقلی کے دوران مسلح شخص نے رقم لوٹنے کی کوشش کی۔ ICC چیمپئنز ٹرافی سے قبل نیشنل کرکٹ اسٹیڈیم کراچی کی اپ گریڈیشن۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کا اسٹیڈیم کا دورہ، منصوبے پر پیش رفت کا جائزہ لیا۔ اسٹیڈیم میں جاری تعمیراتی کاموں کا معائنہ بھی کیا۔ محسن نقوی کی اسکور سکرین مناسب جگہ نصب کرنے کی ہدایت، کہا دن رات ایک کر کے منصوبہ ڈیڈ لائن سے پہلے مکمل ہونا چاہیے۔ FWO حکام کی اپ گریڈیشن پروجیکٹ پر بریفنگ۔ پاکستان آسٹریلیا ون ڈے سیریز۔ پاکستان ٹیم کا دوسرا گروپ بھی آسٹریلیا کے لیے روانہ ہو گیا۔ کپتان محمد رضوان، سلمان علی آغا، عبداللہ شفیق، عامر جمال، سعیم ایوب اور دیگر کھلاڑی گروپ میں شامل۔ پاکستان اور آسٹریلیا کی ٹیموں کے درمیان پہلا ون ڈے 4 نومبر کو کھیلا جائے گا۔ امریکہ میں صدارتی انتخابات میں صرف 6 روز باقی۔ ٹرمپ اور کیملا ہیرس کی انتخابی ریلیوں سے خطاب کے دوران ایک دوسرے پر تقسیم اور نفرت کے الزامات۔ ارلی ووٹنگ میں 5 کروڑ سے زائد ووٹرز نے حق رائے دہی استعمال کیا۔ کیملا ہیرس کی کیپٹل ہل حملے کے مقام پر بڑی انتخابی ریلی۔ کیملا کا ریلی سے خطاب میں کہنا تھا کہ ٹرمپ جیت گیا تو مخالفین کو جیلوں میں بند کر دے گا۔ ٹرمپ جواب میں بولے، کیملا ہیرس امریکی تاریخ کی بدترین نائب صدر ہیں۔ بھارتی کابینہ کے وزیر نے کینیڈین شہریوں کے خلاف انٹیلیجنس آپریشن کا حکم دیا۔ کینیڈین نائب وزیر خارجہ کا الزام۔ ڈیوڈ موریسن نے کہا کہ سکھ علیحدگی پسندوں کو نشانہ بنانے کے پیچھے بھارتی وزیر داخلہ امت شاہ ہیں۔ سکھ رہنما گربت ونت سنگھ پنو کا کہنا ہے کہ امت شاہ نے خالصتان کے حامیوں کو پکڑنے کے لیے ایجنسیوں کو ہتھیار بنایا۔ ہردیپ سنگھ نجر کا قتل سکھوں کی آواز دبانے کی کوشش تھی۔ بالی ووڈ سٹار سلمان کو قتل کی ایک اور دھمکی۔ ملزمان نے 2 کروڑ کا مطالبہ کر دیا۔ بھارتی میڈیا کے مطابق ممبئی ٹریفک پولیس کو ہیلپ لائن پر نامعلوم شخص کی جانب سے دھمکی آمیز مختلف پیغامات موصول ہوئے۔ سلمان خان کے گھر پر فائرنگ اور دھمکیوں کے الزام میں متعدد نوجوانوں کو گرفتار کیا جا چکا۔ PTV ریڈیو کے کمپیئر، کالم نگار اور مصنف دلدار پرویز بھٹی کو دنیا سے رخصت ہوئے 30 برس بیت گئے۔ آج ان کا سٹائل اور لہجہ شائقین کو یاد ہے۔ دلوں میں گھر کرنے والے ٹی وی اور ریڈیو کے ہر دل عزیز کمپیئر اپنی حاضر جوابی میں بے مثال تھے۔ ان گنت لاسوال گیتوں کی دھنیں ترتیب دینے والے موسیقار خواجہ خورشید انور کو بچھڑے 40 برس بیت گئے۔ برصغیر کے نامور موسیقار، فلم ساز اور ہدایت کار دھنیں آج بھی مقبول۔ فلم ہیر رانجھا کے گیت نے لاسوال شہرت بخشی۔ اور جادو نے بادشاہ اور ملکہ کو بھی جکڑ لیا۔ ننھی شہزادی خاندان کو جادو کے چنگل سے نکالنے کے لیے مہم پر نکل پڑی۔ ایڈونچر کامیڈی سے بھرپور اینیمیٹڈ اسپیل باؤنڈ کا ٹریلر جاری۔ ہالی ووڈ فلم 22 نومبر کو نیٹ فلکس پر ریلیز کی جائے گی۔